बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तलिफ और अहम तीन खबरों के साथ। नाज़रीन, हर चीज़ का जिम्मेदार मीडिया को ठहराया जाता है, लेकिन आज सवाल है हुक्मरानों से जो रहे हैं, जो हैं, ये बताएं क्या क्या इंसानी हकूक की पामाली करना आपको इख्तियार किसने दिया? जमहूरियत को कमजोर करना आपको इख्तियार किसने दिया? सज्जाद अली शाह की चीफ जस्टिस पे अदालत पे हमला करना से लेके आज तक 26वीं तरमीम को अदालतों को जेर करने वालों आपको ताकत किसने दी है? आवाम से उसकी तालीम, सेहत, रोजगार, इंसाफ छीनने की ताकत कैसे दी है? कभी मीडिया को दहशतगर्द कहा जाता है। जिस मुल्क में नाज़रीन अदालतों की हुक्म-उदूली मामूल बन जाए, सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद 90 दिन में इलेक्शन ना करवाए जाए, जिस पर एतजाज एहसन और दीगर वकला कहते हैं ये मुल्क बेआइन और बेकानून है, जिस मुल्क में इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक साबिक वजीर आजम से उसके वकला, उसकी फैमिली को बार बार मुलाकात कराने का कहें और मुलाकात ना कराई जाए, और जेल एक सुप्रीडेंट बज़ाहिर नजर आ रहा है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज से ज्यादा बाख्तियार हो और उसकी बात ना माने, तो वहां अमन कैसे हो सकता है? वहां इंतशार क्यों ना रहे? जिस मुल्क में सवाल करना जुर्म हो और मिसिंग पर्सन करना कानून हो, जिस मुल्क में अदल अदावत हो और इंसाफ इंतकाम हो, जिस मुल्क में मजलूम की दाद रसी की बजाय जालिमों की सरपरस्ती की जाए, उस मुल्क में तरक्की नहीं हो सकती। और आजकल यही हालात की अक्कासी पाकिस्तान की है। साबिक वजीर आजम को गिरफ्तार करा दिया, एक जुल्फकार अली भट्टो को फांसी दे दी, नवाज शरीफ को कहा कायदे आजम की बहन के साथ क्या सलूक किया। तारीख बड़ी स्याह है, लेकिन कोई सवाल उठाता है तो कोई गद्दार, कोई बागी नहीं। बागी वो है जो अपने इख्तियार से तजावज करता है। साकिब बशीर हैं, उनकी एक मुख्तसर सी बात आपको सुनाता हूं। आज गुज़श्ता रोज वजीर आजम इमरान खान को बार बार जज साहब ने कहा पेश किया जाए, लेकिन जेल सुप्रीडेंट इतना बाख्तियार निकला डयाला जेल का कि उसने इस्लामाबाद के जज से ज्यादा हुक्म को हवा में उड़ा दिया, लेकिन उसको किसी ने नहीं पूछा। क्या ये जालिम जमहूरियत को कमजोर करते हो? और पिछले दिनों में अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई, अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई और की जा रही है। जिस मुल्क में IMF आके सुप्रीम कोर्ट और आपके अदारों से सवाल करे, उस मुल्क की खारजा पॉलिसी, मौशी पॉलिसी, इसका मतलब है आप नहीं बना रहे, आप बैरूनी आकाओं के गुलाम हैं। जिस मुल्क में 45 साल बाद साबिक वजीर आजम के फांसी के फैसले को सुप्रीम कोर्ट कहे कि वो गलत हुआ था, तो उस कत्ल का जिम्मेदार कौन है? नाज़रीन, आज इमरान खान साबिक वजीर आजम को बुलाया, लेकिन उसे पेश नहीं होने दिया गया। साकिब बशीर इस पे क्या कहते हैं, सुने। उनकी जानिब से अदालत को ये बताया गया कि वो आउट ऑफ स्टेशन थे, मतलब उनका कहने का ये था कि वो जेल में थे नहीं, तो इसलिए वो कहीं और थे, तो वहां से वो आए हैं अदालत में, तो इसलिए उनको उनकी मुलाकात वो जेल में होते, जेल से आते तभी इमरान खान से मुलाकात हो सकती और उसके बाद आपको बता सकते। तो इस पर जो अदालत है उसको लिस्ट दी गई कि इमरान खान साहब की जानिब से दोबारा से लिस्ट दी गई। तो जो सारा मुद्दा नजर आता है वो ये है कि इस जो खातून है मिशाल यूसुफ है, रहनुमा है PTI की, इसकी मुलाकात नहीं करवानी। सिंपल लग रहा है जो प्रोसिक्यूशन से AG ऑफिस हो या जो सुपरिटेंडेंट जेल हो, सारी जो चीजें चल रही है, भाई अदालत ने ऑर्डर किया इमरान खान साहब को 2 बजे या तो वीडियो लिंक पे पेश कर दे या 3 बजे फिजिकली उनको पेश करते हैं। तो पहले तकरीबन 1:30 बजे आगे थी कि ना तो इमरान खान साहब को फिजिकली पेश किया जाएगा और ना वीडियो लिंक पे पेश किया जाएगा, और उस पर उन्होंने कहा कि कर ले जो कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर 2 बजे जब समाअत शुरू हुई, जस्टिस सरदार इजलाल खान और मिशाल यूसुफ की उनके वकील, और उसके बाद AG ऑफिस, एडवोकेट जनरल ऑफिस और जो सुपरिटेंडेंट जेल है वो भी अदालत के सामने पेश हो गए। तो अदालत ने उनसे पूछा कि आपने क्या किया, तो उन्होंने कहा जी एक तो जो अडियाला जेल का लिंक है वो लिंक डाउन है, मतलब वीडियो लिंक आगे नहीं हो सकती कि वीडियो लिंक पे लिंक डाउन। और उन्होंने कहा जी इस्लामाबाद से हमने बात की है, वो कह रहे हैं सिक्योरिटी थ्रेट है, इमरान खान को पेश नहीं कर सकते। मतलब ये है कि ना फिजिकली ना वीडियो लिंक पे हम पेश कर सकते हैं, और उन्होंने अदालत को कहा। नाज़रीन, ये है मुल्क पाकिस्तान। सुप्रीम हाई कोर्ट इस्लामाबाद के जैसे एजाज इसाक दबंग जज, जिसके फैसला ना माना जाए,
नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला बलूचिस्तान ने प्रेस की सहाफ़ियों से उलझ पड़े। उन्होंने कहा मिसिंग पर्सन इशू कोई नहीं है। क्यों नहीं इशू मेरे भाई? किसी माँ का बेटा, किसी औरत का सुहाग, किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का बाप अगवा कर लो और उसे 10 दिन पता चले। पंजाब में ये बातें आम है, पुलिस उठा के ले जाती है, पता ही नहीं चलता कौन से थाने में। इसी वजह से आपकी जमहूरियत के 10 दर्जे कम हो गए। इसी वजह से पाकिस्तान 50 साल से सबसे कम सरमायाकारी बैरून मुल्क हुई। आपके मुल्क में सरमायाकारी होगी। पिछले दिनों में चंद खरबपति टैक्स चोरों को पकड़ा गया, मुकमुका करके छोड़ दिया गया। आपका टैक्स सदफ 100 साल नहीं पूरा हो जाता। जिस मुल्क में वजीर हुकूमत में ख्यालात कुछ और हो, कानून की पासदारी कुछ और हो और अपोजिशन में बुलंदवा बाले दावे किए जाएं और इक़्तिदार में आके उन्हीं उसी मुल्क के आइन को, कानून को पांव तले रौंदा जाए, वो जमहूरियत नहीं, वो बच्चे जमूरे होते हैं किसी के। नाज़रीन, हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में क्लिप चलाया है। मैं वो क्लिप आपको सुनाता हूं। वो क्लिप मेरा या आपका नहीं है, साबिक वजीर आजम मोहतरम नवाज शरीफ साहब का है। वो खुद माजी में क्या कहते थे। अब ये क्लिप सुने और फिर बताएं कि हम बोलेंगे तो बोलोगे कि बोलता है, हमारे सवाल भी उठाएं तो हम बागी, कोई सवाल भी करे तो। अब हामिद मीर साहब ने जो क्लिप सुनाया है साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ, जिनके आज के दौर में पिछले 3 सालों से जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, औरतों, बुजुर्गों, बच्चों और सुप्रीम कोर्ट के हुक्मदुली हो रही है, ये सुने जरा। इसलिए बागी और गद्दार करार नाज़रीन, हामिद मीर साहब का ये बयान सुनिए प्रोग्राम में क्लिप्स। हिंदुस्तान के बारे में उनकी कुछ अंडरस्टैंडिंग और जो माजी के उनके बयानात हैं वो ये तकाजा करते हैं कि बलूचिस्तान के मामले पे आज भी हम उनकी बातें जो है वो दोबारा सुने। मैं सिर्फ उनका एक क्लिप आपको सुनाना चाहता हूँ। बलूचिस्तान पर जो गुजरती रही है वो एक नहायत अफसोसनाक कहानी है। मरी, पुख्ती, बजिंजो और दीगर कबाइल के साथ जो सलूक किया जाता रहा, बल्कि जो अब तक हो रहा है, वो हम सब के लिए इंतहाई दुख और रंज का बायस। गद्दारी का लेबल हर उस शख्स के माथे पर चस्पा कर दिया गया जिसने सर उठाकर बात करने की कोशिश की, जिसने जुल्म और सितम के खिलाफ एहतजाज किया और जिसने आजाद कौम का आजाद शहरी होने का हौसला किया। वो सिर्फ इसलिए बागी और गद्दार करार पाए कि उन्होंने अपने आईनी हकूक के लिए आवाज उठाई। और कुछ कत्ल हो गए, कुछ हमेशा के लिए लापता कर दिए गए, उनकी कब्रों तक का कोई नामो निशान नहीं है। गुमशुदा अफराद का मसला आज भी है। हमारे हम पतन आज भी उठाए जा रहे हैं। कुछ पता नहीं उन्हें आसमान खा गया या जमीन निकल गई। मैं जब भी गुमशुदा अफराद की दुखी माओं, रोती हुई बहनों, बेटियों और परेशान हाल बच्चों को देखता हूँ तो बेहद तकलीफ होती है। बहुत से लोगों को ये नहीं पता कि जाफर एक्सप्रेस नाज़रीन, ये बताए गद्दार करार देती, इसीलिए पूरा मुल्क और मुकद्दस सुप्रीम कोर्ट, सॉरी पार्लियामेंट, वहां ना बागी ना गद्दार, कैदी 804 के नारे लग रहे हैं। गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा साफायर केस झूठा था, प्रोसिक्यूशन कर नहीं सका, इंतकामी कार्रवाइयां। फिर सहाफत के दर्जनों सहाफियों को निकाल दिया और बुलंदवा बाले दावा ये है। नाज़रीन, मैं बहुत से हकायक पे पर्दा उठाना चाह रहा हूं, लेकिन इस मुल्क में ना सहाफत आजाद है, ना अदलिया आजाद है, ना अवाम आजाद है। हुक्मरान खुद गुलाम है। मैं आपको कहता हूं वफाकी वजीर पंजाब, वजीर आजम पाकिस्तान से ज्यादा बाख्तियार हैं, जिसकी राना सनाउल्लाह खुद वजीर आजम के एडवाइजर 10 दफा निशानदेही कर चुके हैं। अब मैं गुजारिश करता हूं, एक सीनियर मोस्ट सियासतदान है अख्तर खान मैंगल, उन्होंने कहा बलोचिस्तान में एक हवालदार जहनीत के बंदे को वजीर आला बना दिया गया। बलोचिस्तान में एक हवालदार जहनीत के बंदे को वजीर आला बना दिया गया। अख्तर मैंगल कहते हैं, तो बताएं ऐसा शख्स अख्तर मैंगल जिसकी एक वर्ता महमूद हाजकजी कहते हैं जो वफादारियां बेचता है, जो वफादारियां बेचता है, जो वफादारियां बेचता है वो वजीर आला बन जाता है। अंदाजा करें कि जो वफादारियां बेचता है, महमूद हाजकजी कहते हैं जो वफादारियां बेचता है वो वजीर आला बन जाता है।
اور جو نہیں بیچتا، جو زمین نہیں بیچتا، جو ڈکٹیشن نہیں لیتا، جو ایجنڈے پہ صحافت نہیں کرتا، جو ایجنڈے پہ طاقتور حلقوں کے کہنے پہ سیاستدانوں کو سزا نہیں دیتا، اسے نوکری سے نکال دو، باغی کہہ دو، غدار کہہ دو۔ کب تک یہ گنگونا کھیل کھیلتے رہو گے؟ آخر یہ کھیل تو تمہیں روکنا ہوگا، ملک میں آزادی لانی ہوگی۔ محمود حسن کہ جو وفاداریاں بیچتا ہے وہ وزیر اعلیٰ بن جاتا ہے، جو نہ خریدتا ہے اور نہ بیچتا ہے وہ غدار بن جاتا ہے۔ آل پارٹی کانفرنس بنا کر ان تمام بلاؤں کا علاج کریں۔ آج بھی وقت ہے۔ کے پی کے اور بلوچستان میں حالات اچھے نہیں ہیں، اور پنجاب میں انتقامی سیاست عروج پر ہے، بنیادی حقوق چھین لیے گئے ہیں۔ ناظرین عجیب بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں، اور ایک اور بات بتاتا چلوں، شاہ محمود قریشی جن کے والد کو سائفر کیس سے بے گناہ کیا گیا، بانی پی ٹی آئی عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جہاز اسحاق نے بے گناہ کیا گیا، اس کے بعد حکومت کا بیانیہ تو وڑ گیا، منجی تھلے وڑ گیا، خود منجی تھلے ڈھانگ دیو کہ انتقامی کاروائیاں کر کر کے ملک کو آپ نے قرضوں کی دلدل میں پھنسا دیا۔ مہر بانو قریشی کہتی ہیں کہ حکومت ایک سیاسی جماعت کے خلاف جھوٹیا بیانیاں بنانے میں لگی ہوئی ہے کہ طریقے انصاف ملک دشمن ہے، ملک میں دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے، حکومت کو سنجیدگی کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے مگر نہیں کر رہی۔ ناظرین یہ حکومت، اقتدار کبھی بھی کسی کے پاس نہیں رہتا۔ علیمہ ہاں عمران خان کی بہن کہتی ہیں، عمران خان نے کئی بار قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھا، اور وہ اسلامی کتابیں بہت پڑھتے ہیں آج کل۔ 2 سال ہو گئے انہیں گھر کا کھانا نہیں دیا گیا، ایک بار صرف بچوں سے فون پر بات کرائی گئی۔ جیل حقوق میں بھی ہیں، جب نواز شریف صاحب تھے ان کے بھی حقوق تھے۔ آصف علی زرداری صاحب نے جیل کاٹی، بختر بند گھاڑی میں جاتے تھے جب جیل میں، لیکن اندر ایلیٹ کلاس تھی۔ کیا آپ کبھی 26ویں ترمیم لے آتے ہو، کبھی پیکا ایکٹ لے آتے ہو، کبھی فارم 47 لے آتے ہو؟ اس قوم کو بھیڑ بکریاں بنا لی ہیں، خدا کے لیے اس قوم کو زندہ رہنے دو۔ ناظرین اسی لیے ہمارے ایک دوست آزاد سید نے کہا ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ ہوا جعفر ایکسپریس پہ، آزاد سید سینئر صحافی ہیں، انہوں نے کہا کہ آزاد سید کہہ رہے کہ آپ کے اوپر اتنا بڑا اٹیک پلان ہو رہا تھا، آپ کو پتہ ہی نہیں تھا، یہ تو سب سے بڑا فیلئر ہے، یہ آزاد سید کہتے ہیں۔ آخر اس کو پتہ لگنا چاہیے تھا نا، جو آپریشن آپ نے کیا کامیابی سے کیا، ویل ڈن، لیکن اس سے پہلے روکنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اداروں کو اس ملک کا نقصان ہوا کہ ہم نے اپنے اداروں کو آزاد سید کے مطابق سیاست میں ملوث کر لیا ہے۔ آپ کو طالبان اچھے لگے یا برے لگے، آپ کو ان سے بات کرنا ہوگی۔ اپنے گھر کے اندر حالات ٹھیک ہوں گے تو باہر ٹھیک ہوگا۔ آپ ہر ایک کو غدار کہہ دیتے ہیں، ہر ایک کو برا کہہ دیتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اسی لیے شاید زرتاج گل جنہیں بغیر دوپٹے کے گرفتار کیا گیا، متعدد بار گرفتار کیا گیا، درجنوں مقدمہ درج کیے گئے، وہ کہتی ہیں شہباز شریف بیرون وزیر اعظم پاکستان، شہباز شریف زرتاج گل کہتی ہیں شہباز شریف بیرون ملک طوفانی دورے کیے اور اربوں ڈالر کا کہا گیا، کتنی سرمایہ کاری آئی؟ جواب آنسر از 0۔ اگر آئی ہے تو اس کی تفصیلات بتائیں، اگلے ویلاگ میں ساری بتائیں گے۔ پاکستان بھی 40-50 لاکھ دے کر ملک سے باہر، پاکستانی 40-50 لاکھ دے کے ملک سے بھاگ رہا ہے، لیکن کوئی یہاں رہنے نہیں چاہتا، کیونکہ یہاں نہ جان محفوظ ہے نہ مال محفوظ ہے۔ یہاں وہ آتے ہیں سیاستدان اقتدار میں جو کٹ پتلی بنتے ہیں، یہاں جینے کا حق نہیں دیا جاتا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا یہ قصور ہے کہ انہوں نے ڈکٹیشن نہیں، ایبسلوٹلی ناٹ کہا۔ انہوں نے کہا آپ سرکاری افسر اپنے دائرہ اختیار میں رہ کر کام کریں۔ یہ بھی شہباز شریف ماضی میں کہتے رہے، نواز شریف کہتے رہے۔ افسوس کہ آج انہوں نے اپنے ہی کہیے پر بقول نجم سیٹھی جو سینئر صحافی ہے، انہوں نے کہا 4 حلقے کھل سکتے ہیں جس میں نواز شریف کا سیٹ جا سکتی ہے لاہور کی یاسمین راشد جو کوٹ لکھپت جیل میں وہ جیت چکی ہیں، تو پھر نواز شریف لندن چلے جائیں گے۔ دوسری طرف شاہد خان عباسی صاحب کہتے ہیں
ہاں دھاندلی ہوئی، جو ہارتا ہے اس کو پتا. انہوں نے کہا کہ اپنے گھر کے اندر حالات ٹھیک ہونے چاہیے، ملک میں انصاف ہوگا. عمران خان ایک حقیقت بن چکا ہے، کوئی مانے نہ مانے. آج دنیا عمران خان کی کامیابی کے 2024 کے الیکشن پہ کہہ رہی ہے. جو سیاستدان جیل میں ہو کے آتا ہے وہ مقبول ہو جاتا ہے. 8 فروری 2024 میں جو ہوا وہ انقلاب تھا، کیونکہ اس سے پہلے پوری جماعت کے خلاف پورے ملک میں کریک ڈاؤن کیا گیا، لاکھوں چھاپے، ہزاروں مقدمات. پھر آپ پریس کانفرنسوں پہ کہتے ہیں پیکا ایکٹ لگا دیں گے. درجنوں صحافیوں کو نکال دیا. وزیر اعظم، آپ چیف ایگزیکٹو ہیں ملک کے، محترم شہباز شریف صاحب، پنجاب میں بہت زیادہ لاقانونیت ہو رہی ہے، اس کو روکیں، بہت ہو چکی. یاد رکھنے دیر کر رہے ہیں آپ. لٹن والیاں رج رج لٹیا ہے، لٹن والیاں رج رج لٹیا ہے. سوئے تسی بھی ہو تے سوئے اسی بھی ہیں. اکھیاں دی لالی پئی دستی ہے، روئے تسی بھی ہو تو روئے اسی بھی ہیں. ناظرین، اس پہ یہ ویلاگ ختم کرتا ہوں. پاکستان میں سچ کہنا بغاوت اور جھوٹ کہنا، آپ بڑی آپ کو نوکریاں ملتی ہیں، وزیر مشیر بنایا جاتا ہے، اربوں روپے حرام کے کماتے ہیں. جسم میں لقمہ حرام جاتا ہے، اللہ کہتا ہے وہ انصاف کرنے سے آ رہی ہے. وہ کسی بھی پیشے میں ہے، کوئی سرکاری افسر ہے، اعلیٰ ترین گریڈ 22 کا افسر ہے، سیاستدان ہے، صحافی ہے، جرنل ہے، جج ہے، تاجر ہے، زمیندار ہے، کسان ہے. حرام کھانے والے اور جھوٹ بولے. اس لیے آخری یہ بات کہوں گا، آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، منافق کی 3 نشانیاں: جب بولے گا جھوٹ بولے گا، جب وعدہ کرے گا وعدہ خلافی کرے گا، امانت دو تو خیانت کرے گا. جو سرکاری افسر امانت میں خیانت کرتے ہیں ان سے سوال ہے کہ تمہیں جواب دینا ہوگا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.